अफवाज पाकिस्तान के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि पाकिस्तान अपने वक़ार और सालमियत की हिफाजत हर कीमत पर करेगा। इंटरनेशनल मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए DGI SPR ने बताया कि पहलगाम वाक़े के 10 मिनट बाद ही भारत ने बगैर तहकीक के पाकिस्तान पर इल्जाम आयद कर दिया। उन्होंने कहा कि भारतीय मीडिया ने फौरी तौर पर झूठा प्रोपेगेंडा शुरू किया, जबकि कश्मीरी अवाम ने भारतीय सिक्योरिटी इदारों की कारकर्दगी पर सवाल उठाए। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि भारत अपने अंदरूनी मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान को बदनाम कर रहा है। भारतीय जाहरियत के बाद सिख बरादरी ने मोदी हुकूमत की साजिशों के खिलाफ मुज़ाहमत का ऐलान कर दिया। सिख रहनुमाओं ने कहा कि पंजाब की सरजमीन पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी या झूठे हमलों के लिए इस्तेमाल नहीं होने दी जाएगी। उन्होंने खबरदार किया कि अगर भारत ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की कोशिश की तो सख्त रद्द अमल आएगा। दिफाई माहिरीन के मुताबिक भारतीय सिख मोदी के झूठे बयानियों को मुस्तरद कर चुके हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने वफाकी बजट 2025-26 की तैयारी के हवाले से इस्लामाबाद में अहम इजलास की सदारत की, जिसमें मुमताज कारोबारी शख्सियात और माहिरीन मईशत ने शिरकत की। इजलास में वजीर आजम ने इस बात पर जोर दिया कि हुकूमत और निजी शोबा मिलकर मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए काम करेगा। उन्होंने कहा कि आइंदा बजट में आम आदमी को रिलीफ देना अव्वलीन तरजीह है और गरीबों मुतवसत तबके की माली मुश्किलात में कमी के लिए तमाम वसाइल बरोएकार लाए जाएंगे। वजीर आजम ने हदायत की है कि बरामदात पर मबनी पायदार तरक्की, सन्नतों के फरोग और पैदावार में इजाफे को बजट का हिस्सा बनाया जाएगा। सऊदी वजीर मुमलिकत बराए खारजा अमूर आदिल अल जुबैर अहम सिफारती मिशन पर इस्लामाबाद पहुंच गए। वो पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया कशीदा सूरत हाल के तनाजुर में बातचीत के लिए दौरे पर हैं। सऊदी वजीर ने भारत का दौरा मुकम्मल करने के बाद पाकिस्तान का रुख किया है, जहां वो आला पाकिस्तानी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। ये दौरा ऐसे वक्त में हो रहा है जब खित्ते में कशीदगी बढ़ रही है और आलमी बरादरी सिफारती मुदाखलत के जरिए तनाव कम करने की कोशिशों में मसरूफ है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए कहा कि भारत के साथ इसके करीबी हलीफ भी खड़े हैं। सिर्फ इसराइल की हिमायत फितरी है, क्योंकि इसराइल और भारत मुसलमान दुश्मनी में मुत्तहिद हैं। उन्होंने कहा कि भारत के जारहाना अज़ाइम का मौसर जवाब दिया जा रहा है और कौम को यकीन होना चाहिए कि हम 200% तैयार हैं। ख्वाजा आसिफ ने बताया कि पाकिस्तान दुनिया के तमाम अहम ममालिक से राब्ते में है और कोई ऐसा मुल्क नहीं जिससे बात होनी चाहिए थी और वो ना हुई हो। उन्होंने कहा कि खलीजी ममालिक के साथ मुसलसल राब्ते जारी हैं और ईरानी वजीर खारजा 2 रोज कबल पाकिस्तान के दौरे पर आए थे। उन्होंने मजीद कहा कि वजीर खारजा इसहाक डार रोजाना की बुनियाद पर सऊदी अरब, चीन, मुत्तहिदा अरब इमारात और कतर से राब्ते में हैं। दफ्तर खारजा ने कहा कि भारत की जानिब से तहकीकात की पाकिस्तानी पेशकश को मुस्तरद करना दरअसल जाहरियत का रास्ता अपनाना है, जिसके बाद पाकिस्तान के पास जवाबी कार्रवाई का मुकम्मल हक मौजूद है। तर्जुमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान ने हफ्तावार ब्रीफिंग में कहा कि भारत ने 7 मई की रात पाकिस्तान की सालमियत को चैलेंज करते हुए ड्रोन हमले किए, जो अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर और आलमी क़वानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है। तर्जुमान ने कहा कि पाकिस्तान हर मुमकिन सब्र तहम्मुल का मुजाहिरा कर रहा है, लेकिन भारत का जंगी जुनून खित्ते के अमन के लिए खतरा बन चुका है। भारत पहलगाम वाक़े की आड़ में पाकिस्तान पर झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है और सोशल मीडिया बयानात की बुनियाद पर हमले कर रहा है, जो काबिले मुज़म्मत है। दफ्तर खारजा ने भारत की जानिब से सिंतास मुआहदे को मुअत्तल करने की कोशिश को भी सख्ती से मुस्तरद करते हुए कहा कि भारत इसे यकतरफा तौर पर खत्म नहीं कर सकता। भारत की इंतहा पसंदाना पॉलिसियों के बायस नीलम जेहलम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट को नुकसान पहुंचा और पाकिस्तानी ज़राअतो मईशत को शदीद खतरात लाहक हैं। तर्जुमान ने आलमी बरादरी से मुतालबा किया कि वो भारतीय जाहरियत का नोटिस लें और भारत को खित्ते में अमन और इस्तेहकाम सबूताज करने से रोकें। लाहौर के अल्लामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मुख्तसर वक्फे के बाद दोबारा बहाल कर दिया गया है। पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी के तर्जुमान के मुताबिक एयरपोर्ट्स पर वक्ती बंदिश के बाद तमाम परवाजें मामूल के मुताबिक शुरू हो चुकी हैं। तर्जुमान ने वाज़ेह किया कि मुल्क के दीगर तमाम एयरपोर्ट्स पर फ्लाइट्स ऑपरेशन भी मामूल के मुताबिक जारी हैं। नायब वजीर आजम और वजीर खारजा सेनेटर इसहाक डार को बरतानवी वजीर खारजा डेविड लेमी ने टेलीफोन किया और हालिया वाकयात में शहरियों की जानों की ज़िया पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार किया। इस मौका पर इसहाक डार ने बरतानवी हम मनसब को भारत की जानिब से पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों पर किए गए गैर कानूनी और बिला इश्तियाल हमलों से मुतल्लिक आगाह किया, जिनके नतीजे में खवातीन, बच्चे और बुजुर्ग शहीद हुए।
انہوں نے کہا کہ پاکستان نے بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کے چارٹر کی کھلی خلاف ورزیوں کے باوجود بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے، تاہم ملکی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کے تحفظ کے لیے حکومت پاکستان پوری طرح پرعزم ہے۔ ڈیوڈ لیمی نے خطے میں کشیدگی پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے دونوں ممالک پر زور دیا کہ وہ تحمل سے کام لیں اور صورتحال کو مزید بگڑنے سے روکیں۔ دفتر خارجہ کے مطابق دونوں وزرائے خارجہ نے رابطے میں رہنے اور سفارتی ذرائع سے امن کے فروغ پر اتفاق کیا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکہ کے قائم مقام سفیر نیٹلی بیکر کی 48 گھنٹے میں دوسری اہم ملاقات ہوئی، جس میں پاک بھارت کشیدگی اور سرحدی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں وزیر داخلہ نے موجودہ سیکیورٹی تناظر اور بھارت کی طرف سے ڈرون حملوں پر امریکی سفارتکار کو بریف کیا۔ محسن نقوی نے واضح کیا کہ بھارت نے عالمی قوانین کے خلاف ورزی کرتے ہوئے شہری آبادیوں کو ڈرون حملوں کا نشانہ بنایا، جس پر پاکستان نے مؤثر کارروائی کرتے ہوئے درجنوں بھارتی ڈرونز مار گرائے۔ انہوں نے کہا کہ خطہ اس وقت نازک موڑ پر ہے اور جنگ کے دہانے پر کھڑا ہے، جبکہ بھارت خطے میں کشیدگی بڑھانے کا ذمہ دار ہے۔ وزیر داخلہ نے باور کروایا کہ پاکستان اپنی قومی سلامتی پر کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ ملاقات میں امریکی سفارت خانے کے پولیٹیکل کونسلر زیک ہارکن رائڈر بھی شامل تھے۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف عمر ایوب خان نے بھارتی جارحیت کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ لائن آف کنٹرول پر بھارتی بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری ناقابل قبول ہے اور یہ طرز عمل نہ صرف خطے بلکہ عالمی امن کے لیے بھی خطرہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی میزائل حملے غیر ذمہ دارانہ، بلا جواز اور بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں، جن سے معصوم شہری زخمی ہوئے ہیں۔ عمر ایوب نے خبردار کیا کہ بھارت ایک جوہری خطے میں مہم جوئی کر کے خطرناک راستے پر گامزن ہے اور اسے نہ انسانی جانوں کی پرواہ ہے نہ ہی عالمی اصولوں کی۔ انہوں نے کہا کہ شہری فضائی حدود کو نشانہ بنا کر بھارت نے خود کو ایک غیر ذمہ دار ملک ثابت کر دیا ہے۔ اپوزیشن لیڈر نے عالمی برادری سے اپیل کی کہ وہ بھارت کے جھوٹے بیانیے کے پیچھے چھپی حقیقت کو سمجھے اور امن و انصاف کے لیے کھڑی ہو۔ وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر چودھری انوار الحق نے قانون ساز اسمبلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ یہ وقت قومی اتحاد و یکجہتی کا ہے۔ تمام اختلافات کو پسے پشت ڈال کر پاکستان کی بقا اور مضبوطی کے لیے متحد ہونا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری پاکستان کو مستحکم کرنے کی خاطر کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے۔ چودھری انوار الحق نے کہا کہ بجٹ کے تمام وسائل موجودہ نازک حالات سے نمٹنے کے لیے وقف کر دیے گئے ہیں۔ انہوں نے واضح کیا کہ کشمیری عوام افواج پاکستان کے ساتھ سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں اور جنرل عاصم منیر کو نیو یارک ٹائمز کی جانب سے مرد آہن قرار دینا ان کے وقار کا اعتراف ہے۔ وزیر اعظم نے بھارتی پروپیگنڈے کا بھی ذکر کیا، جس میں اجلاس کو سبوتاج کرنے کی سازش کی گئی، تاہم حکومت نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ اجلاس جاری رہے گا۔ انہوں نے بھارت کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اگر آبی جارحیت کی گئی یا ہمارے ڈیمز کو نشانہ بنایا گیا تو بھارتی ڈیم بھی محفوظ نہیں رہیں گے۔ مسلح افواج پاکستان بھارتی سرحدی خلاف ورزیوں کا منہ توڑ جواب دیں گی۔ بھارتی فوج کی جانب سے لائن آف کنٹرول پر ایک بار پھر بلا اشتعال فائرنگ اور گولہ باری کا سلسلہ شروع کر دیا گیا، جس کے نتیجے میں 5 بے گناہ شہری شہید اور 7 زخمی ہو گئے۔ بھارتی فوج نے بزدلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے جان بوجھ کر سول آبادی کو نشانہ بنایا۔ پاک فوج نے فوری اور مؤثر جوابی کارروائی کرتے ہوئے دشمن کی متعدد چیک پوسٹوں کو نشانہ بنایا اور انہیں مکمل طور پر تباہ کر دیا، جس سے بھارتی فوج کو بھاری جانی اور مالی نقصان اٹھانا پڑا۔ جوابی کارروائی میں حاجی پیر سیکٹر میں بھارتی جھنڈا زیارت پوسٹ کو بھی نشانہ بنایا گیا، جبکہ نانگا ٹک میں بٹالین ہیڈ کوارٹر کو شدید نقصان پہنچایا گیا۔ پاک فوج کے تازہ حملوں سے بھارتی فوج میں شدید بغلاہٹ پائی جا رہی ہے اور مسلسل پوسٹوں کی تباہی دشمن کے حوصلے پست کر رہی ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے دنیا بھر کے مسیحی برادری کو پاپ لیو چہاردم کے انتخاب پر دلی مبارکباد پیش کی۔ انہوں نے آج کے روز سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے پیغام میں کہا کہ پوپ کا انتخاب ایک تاریخی لمحہ ہے جو دنیا بھر کے کروڑوں افراد کے لیے امید، توقعات اور نئے باپ کی حیثیت رکھتا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان مسیحی برادری کے ساتھ اپنے دیرینہ تعلقات کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے اور ان تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کا خواہاں ہے۔ انہوں نے اس بات کا اعادہ کیا کہ پاکستان بین المذاہب ہم آہنگی، باہمی احترام، امن اور انسانی وقار کے فروغ کے لیے اپنے عزم پر قائم ہے۔ وزیر اعظم کے اس بیان کو ملک میں مذہبی ہم آہنگی اور اقلیتوں کے ساتھ روابط کے فروغ کے تناظر میں ایک مثبت پیش رفت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔